बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलुल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या खातमन नबिय्यीन ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। मोहतरम दोस्तों, मुफ्ती सैयद मुबशर रज़ा कादरी मुंतज़िम अल्लाह खत्म नबूवत फोरम एक दफ़ा दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर है। और आजकल हमने रद्दे इल्हादियत शुरू किया हुआ है और वो मुल्हिदीन के जो ये जाहिर कर रहे हैं कि हम एक्स मुस्लिम हैं, यानी साबिका मुसलमान, न्यू इथियस्ट, यानी अब हम इथियस्ट हैं, अब हम दहरिये हैं, अब हम मुल्हिद हैं, लेकिन पहले हम मुसलमान थे। इन लोगों की नकाब कुशाई हम कर रहे हैं और इनके इस झूठ, दजल और फ्रेब के पर्दे चाक कर रहे हैं और सबूत दे रहे हैं इस चीज के ऊपर कि ये लोग झूठे हैं। ये एक्स मुस्लिम नहीं है, बल्कि ये खुद या ईसाई हैं या हिंदू हैं या यहूदी हैं, या फिर ये कि शुरू से ही ये दहरिये थे, मुल्हिद थे, लेकिन ये सिर्फ इस्लाम को बदनाम करने के लिए इन्होंने ये लिबादा ओढ़ा और ये झूठ बोल रहे हैं कि हम एक्स मुस्लिम हैं, हम साबका मुसलमान हैं। आइए जी, उसी सिलसिले में आज एक और सबूत लेके आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं। ये हमारे सामने एक वीडियो है, यूट्यूब की वीडियो, और ये नाम भी आपको नजर आ रहा होगा। इस वीडियो को हम देखते हैं, शुरू करते हैं और इसके अंदर से हम आपको कुछ दिखाना चाहते हैं और इस चीज को प्रूफ करेंगे हम कि ये हारिस सुल्तान नाम का पाकिस्तानी मुस्लिम जिसने आईडी बनाई है, ये मुसलमान नहीं था, बल्कि ये क्या था वो भी आपको पता चल जाएगा। क्योंकि पाकिस्तान के एक्स मुस्लिम एक भाई से हम बात करने वाले हैं जिन्होंने इस्लाम के बहुत सारे ऐसे खुलासे किए हैं जो कि अभी तक लॉक्ड थे। इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखें और ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा ज्ञानप्रद होने वाला है। हारिश भाई नमस्ते। फाइनली हो गया। नमस्ते। हाँ, शुक्रिया। हो ही गया। तो जी हारिश भाई नमस्ते। हारिश भाई भी कहते हैं नमस्ते, हो गया, नमस्ते जी। दोस्तों, ये हारिश भाई नमस्ते और उधर से भी हो गया नमस्ते। ये नमस्ते आपको क्या बता रहा है? एक हिंदू है, कट्टर हिंदू है। हिंदू वो कि मैं अपनी साबका वीडियो के अंदर अपने यूट्यूब के चैनल खत्म नबूवत टाइम्स के ऊपर बता चुका हूं कि हिंदू भी खुदा को मानते हैं। वो अलग बात है कि हिंदू खुदा को किस अंदाज में मानते हैं, लेकिन खुदा को जरूर मानते हैं। हिंदुओं की जितनी भी अकसाम है, जितने भी इनके फिरके और इनके अंदर से ग्रोह बन चुके हैं, सभी के सभी एक ऐसी हस्ती को या एक ऐसी ताकत को जरूर मानते हैं कि जो इस कायनात का खालिक है और जो इस कायनात का मालिक है। भले वो इसको भगवान कहें, परमेश्वर कहें, कोई सा भी नाम रख लें, लेकिन किसी एक ताकत को जरूर मानते हैं। ये एक हिंदू है। हिंदू जनाब वो बुलाता है अपने चैनल के ऊपर हारिस को। हारिस का वो तारुफ करवाता है कि ये जी एक्स मुस्लिम है। ये वीडियो तकरीबन लगभग मेरे सामने ये वीडियो ओपन है 2 घंटे 18-19 मिनट की ये वीडियो है। इस पूरी वीडियो के अंदर हारिस मुल्हिद हिंदू के प्लेटफॉर्म के ऊपर बात क्या कर रहा है? बात ये हो रही है कि जनाब फकत इस्लाम जो है वो एक दहशतगर्द मजहब है, इस्लाम गंदा मजहब है, इस्लाम के अंदर ये कीड़ा है, ये कीड़ा है, ये कीड़ा है, ये गलती, ये गलती, ये गलती। अच्छा जी, ये जो मुल्हिद है हारिस, इसका काम क्या है? इसका काम तो ये था कि वो किसी खुदा को नहीं जब मानता, किसी मजहब को नहीं मानता,
تو تم جب ایک ہندو کے پاس آئے ہو تو پھر کم از کم ہندوؤں کے بارے میں بھی بولو، ان کے خدا کے بارے میں بھی بولو، ان کے پرمیشر کے بارے میں بھی بولو، ان کے بھگوان کے بارے میں بھی تم بات کرو، آواز اٹھاؤ۔ اور یہ منافقت نہیں ہے، اس کو کہتے ہیں بے غیرتی اور بے شرمی۔ بے غیرتی اور بے شرمی کی انتہا ہو گئی ہے اس ہندو کے اندر، اس ملحد کے اندر، اور اس الہادیت کے اندر، اور اس ہندو مت کے اندر۔ نہ شرم آئی اس ہندو کو نمشتے، اور نہ اس نمشتے حارث کو شرم آئی۔ وہ تو بے شرم ہے، حارث تو ہے بے شرم۔ ہندو کو چاہیے تھا کہ میں ایک ایسے بندے کو اپنے پلیٹ فارم کے اوپر لے کے آ رہا ہوں کہ جو کہ ہمارے پرمیشر کو بھی نہیں مانتا، ہمارے بھگوان کو بھی نہیں مانتا، ہمارے خدا کو بھی نہیں مانتا، ہم جس کی پوجا کرتے ہیں، پوجا پاٹ کرتے ہیں، اس کو نہیں مانتا، اور اس کو ہم لا کے نمشتے نمشتے ہارش بھائی نمشتے، اس کو کہتے ہیں بے غیرتی اور بے شرمی۔ یہ اصل میں معاملہ کیا ہے؟ معاملہ یہ ہے اور گیم یہ ہے کہ حارث نام کا یہ شخص، اصل میں اس کا نام حارث نہیں ہے، اس کا نام کوئی اور ہے، جو کہ اس نے چھپایا ہوا ہے، اس نے ہائیڈ کیا ہوا ہے سوشل میڈیا کے اوپر۔ اس نے ہائیڈ کیا ہوا ہے اپنا مذہب، جو اس کا مذہب ہے۔ ابھی بھی یہ کسی اور مذہب کے اوپر ہے، ابھی بھی یہ ایتھیسٹ نہیں ہے، یعنی ایتھیسٹ جس کو یہ خود باور کروا رہا ہے کہ میں ملحد ہوں، میں ایتھیسٹ ہوں، یہ ایتھیسٹ نہیں ہے۔ یہ اصل میں یہ ایک بہت بڑی گیم ہو رہی ہے، یہ ایک بہت بڑی سازش ہو رہی ہے اسلام کے خلاف، کسی اور مذہب کے خلاف نہیں، ہندوؤں کے خلاف نہیں، یہودیوں کے خلاف نہیں، عیسائیوں کے خلاف نہیں، بدھسٹ کے خلاف نہیں، کسی کے خلاف نہیں، فقط کس کے خلاف؟ اسلام کے خلاف۔ یہی سازشیں ہندو بھی آئے دن کرتے رہتے ہیں کہ کوئی نیا ہندو سامنے لا کے، یہ جی ایکس مسلم ہے، یہ ملحدین یہ سازشیں کرتے رہتے ہیں، یہ جی ایکس مسلم ہے، اب نیو ایتھیسٹ ہے، اب نیو ہندو ہے۔ اس ویڈیو کو تھوڑا سا آگے دیکھتے ہیں اور پھر بات کرتے ہیں۔ تو حارث بھائی سب سے پہلے دیکھیں، اسلام ایک ایسا مذہب ہے، بلکہ کافی مذاہب میں یہی مسئلہ ہوتا ہے کہ اس میں جتنا مذہب بڑا ہوتا جاتا ہے اس میں اتنی پیچیدگی آتی جاتی ہے، اس میں اتنی کمپلیکیشنز آتی رہتی ہیں، تو اس میں زیادہ سے زیادہ لوگ آ جاتے ہیں۔ اب جس طرح آپ نے اپنی انٹروڈکٹری ویڈیو میں کہا کہ 70 سے زیادہ فرقے ہیں، بلکہ کچھ لوگوں کا تو خیال ہے اس سے 100 سے بھی زیادہ فرقے ہیں۔ چلیں جی، ہماری بات کمپلیٹ ہوتی ہے اور آپ نے دیکھ لیا کہ یہ حارث نام کا جو ملحد ہے یہ ایک کریکٹر ہے جو کہ اسلام کے خلاف جناب یہ سازش کر رہا ہے سوشل میڈیا کے اوپر، اور یہ جھوٹے لوگ ہیں، انہوں نے نقاب اوڑے ہوئے ہیں، فقط سائنس کے دو چار کلیے یاد کر کے اور دو چار سائنس دانوں کے نام یاد کر کے اور انگلش کے چند گنے چنے الفاظ یاد کر کے، اور یہ باور کروا کے جناب کہ ہم بڑے پڑھے لکھے ہیں اور اب ہم اسلام کو نہیں مانتے اور پہلے ہم مسلمان تھے۔ یہ سب کچھ فیک ہے، جھوٹ ہے، فراڈ ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں۔ دعا گو رہیے گا، رب رکھا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔